नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरत आल इमरान आयत नंबर 81। अल्लाह ताला फरमाते हैं बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वइज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीना लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमतिन सुम्मा जाअकुम रसूलुन मुसद्दिकुन लिमा माअकुम लतुमिनुन्ना बिही वलतंसुरुन्ना क़ाल अअक़ररतुम व अख़ज़्तुम अला ज़ालिकुम इस्री क़ालू अक़ररना क़ाल फ़अशहदू व अना मअकुम मिनश शाहिदीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। और इस जब आख़ज़ा लिया अल्लाह ने मिसाका पुख्ता अहद अन नबिय्यीना नबियों से लमा अलबत्ता जो आतैतुकुम आए तुम्हारे पास मिन से किताबिन किताब व हिकमतिन और हिकमत सुम्मा फिर जाअकुम आए तुम्हारे पास रसूलुन एक रसूल मुसद्दिकुन तस्दीक करने वाला लिमा लिए जो माअकुम तुम्हारे पास है मा साथ कुम तुम्हारे पास है लतुमिनुन्ना तो तुम्हें ज़रूर उस पर ईमान लाना है ईमान लाना है बिही उस पर वलतंसुरुन्ना और तुम्हें ज़रूर उसकी मदद करनी है आने वाले रसूल की। क़ाला फरमाया अक़रर तुम क्या अक़रर तुम इकरार कर लिया तुमने और अख़ज़ तुम ले लिया तुमने अला ज़ालिकुम इस पर इसरी मेरा अहद। क़ालू उन्होंने कहा अक़ररना हमने इकरार किया। क़ाला फरमाया फ़अशहदू पस गवाह रहो व अना और मैं माअकुम तुम्हारे साथ हूँ मिनश शाहिदीन गवाहों में से मिन से अशाहिदीन गवाह। तो इस आयत में भी अहले किताब से ही खिताब है, अहले किताब का ही जिक्र हुआ है। अल्लाह ताला फरमाते हैं अहले किताब से असल में कुरान पाक में 3 किस्म के मिसाक का जिक्र है, 3 किस्म के अहदों का जिक्र है। तो एक अहद जो था अल्लाह ताला ने वो रूहों से लिया था। आप लोग पढ़ते हैं कुरान पाक में अलस्तु बिरब्बिकुम क्या मैं तुम्हारा रब हूँ, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं। क़ालू सब रूहों ने कहा बला क्यों नहीं, तू ही हमारा रब है, हम तेरी ही इबादत करेंगे। हमने अहद लिया था दुनिया में आने से पहले अल्लाह ताला से। तो एक अहद अल्लाह ताला ने तमाम रूहों से लिया था जिसे अहद अलस्त भी कहा जाता है। दूसरा अहद जो अल्लाह ताला ने लिया था वो अहले किताब के उलमाए कराम से लिया गया था। अहले किताब के उलमाए कराम से क्या अहद लिया गया था कि तुम्हारे पास जो तालीमात आएंगी उनको तुमने छुपाना नहीं है बल्कि बयाने ही आगे पहुंचाना है दूसरों तक। तीसरा अहद जो था वो अंबिया अलैहिमुस्सलाम से लिया गया जिसका यहाँ भी जिक्र है। अंबिया अलैहिस्सलाम के जिक्र कर मिसाकुन नबिय्यीना नबियों के अहद का। तो इस बारे में 2 आरा मिलती हैं। कुछ कहते हैं कि ये मुफस्सिरीन के ये अहद जो था वो आलम अरवाह में ही लिया गया था तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलाम से, और कुछ की राय ये है कि जो भी नबी आए हैं अल्लाह ताला के उनसे बजरिया वही ये अहद लिया जाता रहा। तो अहद क्या था देखते हैं। फरमाया वइज़ अख़ज़ल्लाहु मिसाक़न नबिय्यीना जब अल्लाह ताला ने अहद लिया नबियों से, तो यहाँ पर नबियों के तीसरे वाले अहद का जिक्र है जो अंबिया अलैहिमुस्सलाम से लिया गया था। नबियों से अहद लिया लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमतिन कि जब भी तुम्हारे पास कोई किताब आए या हिकमत आए सुम्मा जाकुम रसूलुन तो उसके साथ एक रसूल भी आएगा। जाहिर है जो किताब और हिकमत रसूल को ही दी जाएगी। तो रसूल आए एक उसके साथ मुसद्दिकुन जो तस्दीक करने वाला हो लिमा माअकुम जो तुम्हारे पास पहले से मौजूद किताबें हैं उनकी तस्दीक करने वाला हो। जैसे कुरान पाक में तौरात का, ज़बूर का, अंजील का जिक्र आता है, सुहुफ़ मूसा, सुहुफ़ इब्राहीम का जिक्र आता है। तो कुरान पाक तस्दीक करता है पिछली किताबों की। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर तुम्हारे पास किताबों हिकमत आए और तुम्हारे पास एक रसूल आए जो तस्दीक करता हो उस चीज़ की जो तुम्हारे पास आ चुकी है,
تو پھر رسولوں کا نبیوں کا کیا کام ہے؟ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّ، تو تمہیں چاہیے کہ تم اس آنے والے نیا رسول جو آئے گا اس کی تم نے تصدیق بھی کرنی ہے، اس پر ایمان بھی لانا ہے، اور ساتھ ساتھ اس کی مدد بھی کرنی ہے اس کے کام میں۔ تبلیغ کا جو کام وہ کرے گا، جو اللہ کے پیغام کو پہنچائے گا، جو بھی تکالیف آئیں گی، جو بھی ضرورتیں آئیں گی، اس میں ان کی پیغمبر کی مدد بھی کرنی ہوگی تمہیں۔ تو کیا کام سونپے نبیوں کے ذمہ، کیا عہد لیا کہ جب تمہارے پاس کوئی کتاب یا نئی کتاب یا کوئی حکمت آئے اور نیا رسول آئے جو تمہاری کتابوں کی تصدیق کرتا ہو، تو پھر تم نے اس پر ایمان بھی لانا ہے اور اس کی مدد بھی کرنی ہے۔ تو پھر نبیوں نے کیا کہا؟ قَالَ أَأَقْرَرْتُمْ، پھر اللہ تعالیٰ نے پوچھا، قَالَ فرمایا، أَأَقْرَرْتُمْ، کیا تم نے اقرار کر لیا؟ وَأَخَذْتُمْ، اور تم نے لے لیا، عَلَىٰ ذَلِكُمْ إِصْرِي، اس پر میرا عہد، کیا تم نے اقرار کر لیا اور میرا عہد تم نے قبول کر لیا؟ نبیوں سے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں۔ قالوا، انہوں نے کہا، اقررنا، ہم نے اقرار کیا، ہم نے مان لیا آپ کی بات، ہم سمعنا و اطعنا۔ قال، فرمایا، فاشہدوا، تو گواہ ہو جاؤ، پس گواہ ہو جاؤ، وانا معکم من الشاہدین، اور میں بھی تمہارے ساتھ گواہ ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ نے نبیوں کی گواہی دی اور فرمایا کہ کیونکہ یہ بات ہی ایسی تھی کہ نبیوں نے فوراً کہا اقرارنا، ہم نے اقرار کیا، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بس تم بھی گواہ رہو اس بات کے اور میں بھی گواہ ہوں کہ جو بھی نیا نبی آئے گا، اور ہم دیکھتے ہیں کہ پچھلی کتابوں میں انبیاء علیہ السلام کا، آنے والے انبیاء علیہ السلام کا ذکر ہے۔ جیسے انجیل میں دیکھیں آپ، انجیل برناباس کے بارے میں علماء کرام فرماتے ہیں کہ اس میں کثرت سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی بشارت دی گئی ہے، لیکن انہوں نے وہ انجیل ہی چھپا لی۔ تو اس طرح سے جو بھی اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کے ذمہ یہ فرض لگایا ہے اور عہد اسے کروایا کہ جو بھی نیا نبی آئے گا تو اس کی کتاب پر بھی ایمان لانا ہے، اس نبی پر ایمان لانا ہے اور اس کی مدد کرنی ہے جہاں بھی اسے ضرورت پڑے۔ تو یہ تمام انبیاء علیہ السلام سے عہد لیا گیا تھا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم نے جو عہد الست کر رکھا ہے، اللہ پاک اس کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے ہم سب کو، آمین۔ وما علینا الا البلاغ، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، واستغفرک واتوب الیک۔ اللہ حافظ۔